मैं पास्टर माइकल योराशा हूँ और मैं आपको दावत देता हूँ कि आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली अपडेट मिलती रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। चलें कलाम की तरफ बढ़ते हैं। अब इस पेशन गोई की तलबा के लिए सबसे पहला असूल ये है कि तमाम पेशन गोइयां इसराइल के मुताबिक हैं। ये इसराइल मरकूज है। पादरी किम ने पिछले हफ्ते थोड़ा सा इस पर रोशनी डाली थी जब उन्होंने कहा कि यीशु खोई हुई इस्राएली भेड़ों के लिए आए थे। वो फहरिस्त में पहले थे, लेकिन किसी को खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि वो वाहिद नहीं थे जो उस फहरिस्त में शामिल थे। शुक्र है कि इसकी फहरिस्त में दूसरा भी था, तीसरा भी था, 10वां भी था और लाखों भी थे। मैं खुश हूँ कि मैं भी इस फहरिस्त का हिस्सा हूँ। लेकिन चर्च सुने, खुदा ने हमें गैर कौमों को इब्तदा ही से अपने जहन में रखा था। ऐसा नहीं है कि खुदा ने कहा कि मैं यीशु को यहूदियों के पास भेज रहा, लेकिन चूंकि उन्होंने मुझे रद्द कर दिया था, अब मुझे क्या करना चाहिए। आओ अब एक प्लान बनाएं। पुराने अहदनामे में इम्बिया ने हमारे बारे में लिखा है। ये एक मसीही पेशन गोई है जो यसाया 49 बाब की 6 आयत में पाई जाती है। अगर आप इसे वहाँ स्क्रीन पर डाल सकें तो बाइबल में लिखा है कि ये छोटी बात है कि तू मेरा खादम हो, इस्राएल के कबीलों को बहाल करने और इन लोगों को वापस लाने के लिए जिन्हें मैंने इस्राएल से महफूज रखा। मैं तुझे गैर कौमों के लिए नूर भी बना दूंगा ताकि मेरी नजात जमीन की इंतहा तक पहुंचे। खुदा की हम्द हो कि मेरी नजात कैसपोर्ट, भारत, चीन, नाइजीरिया, अफगानिस्तान और जमीन के किनारों तक पहुंचे। आमीन कहे मेरे साथ। तो क्या चूंकि यहूदियों ने मसीह को इसकी पहली आमद के दौरान मुस्तरद कर दिया, क्या आप खुदा ने हमेशा के लिए इनसे मुंह मोड़ लिया है? देखें, पौलुस रोमियो के खत के 11वें बाब की पहली आयत में क्या लिखते हैं। पौलुस कहते हैं, तो क्या मैं ये पूछूं कि क्या खुदा ने अपनी कौम को रद्द कर दिया है? हरगिज़ नहीं। यूनानी जुबान में ये बहुत मजबूत अल्फाज हैं जिनका मतलब है कभी नहीं, बिल्कुल कभी नहीं। पौलुस आगे कहते हैं, मैं खुद एक इस्राएली हूँ, इब्राहिम की नस्ल से और बिन्यामीन के कबीले का हूँ। खुदा ने अपनी कौम को रद्द नहीं किया जैसे वो पहले से जानता था। अब 11वीं आयत पर जाएं। पौलुस फिर सवाल करते हैं, तो क्या वो ऐसे गिरे कि संभल ना सके? बिल्कुल भी नहीं, बल्कि इनके गुनाहों के बाइस गैर कौमों के लिए नजात आई है। क्यों? ताकि इस्राएल को रश्क हो। लेकिन अगर इनका गुनाह दुनिया के लिए दौलत है और इनका नुकसान गैर कौमों के लिए दौलत है, तो इनके मुकम्मल शामिल होने से दुनिया के लिए कितनी बड़ी दौलत होगी। फिर 25वीं आयत पर जाएं। पौलुस कहते हैं, भाइयों और बहनों, मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेद से बेखबर रहो। यहूदी और गैर कौमों के दरमियान ये पूरा मामला एक भेद है। क्यों? ताकि तुम मजूर न हो जाओ और यहूदी कौम को हकीर न समझो। इस्राएल का एक हिस्सा सख्त दिली का शिकार हुआ है, यहाँ तक गैर कौमों की मुकम्मल तादाद दाखिल हो जाए। अब बहुत से माहिरीन अलियात का मानना है कि जब आखिरी गैर कौम मसीह की भेड़ों के रेवड़ में दाखिल होगी तो फौरन उठाया जाना वाक़ई हो जाएगा। तो हम सबको ये बात समझनी चाहिए कि हमें अंजील की तबलीग करनी। जरा तसव्वुर करें कि आप किसी को यीशु के पास ले जा रहे हैं, हालेलुया, और आप दुआ के दरमियान हैं और अगले लम्हे में आप यीशु के हजूर में हैं, लेकिन जब आखिर गैर कौम दाखिल होगी तब ही उठाया जाना होगा। अब 26वीं आयत कहती है, और इस तरह तमाम इस्राएल निजात पाएगा। क्यों? क्योंकि कलीसिया मुसीबत के दौर से पहले उठा ली जाएगी। याद रखें, मुकाशवा किताब इस्राएल कौम की निजात के मुतालिक है। खुदा एक बार फिर इस्राएली पर अपनी तवज्जो मरकूज करेगा। याद रखें, 1,44,000 मुबश्शिर होंगे जो दुनिया भर में अंजील की मुनादी करेंगे। और कौन यहूदी को निजात की तरफ बेहतर तरीके से रहनुमाई कर सकता है? एक और यहूदी, जैसा कि लिखा है कि निजात दहिंदा सयून से आएगा और यकूब इस्राएल से बेदीनी को
دور کرے گا اور یہ میرا عہد ہے، بہت اہم ہے، یہ میرا عہد ہے جب میں ان کے گناہوں کو مٹاؤں گا، خداوند فرماتا ہے۔ آج صبح میں آپ کو بتانے آیا ہوں کہ ہم ایک عہد کے رکھوالے خدا کی خدمت کرتے ہیں، ہم ایک ایسی خدا کی خدمت کرتے ہیں جو وعدے پورے کرنے والا ہے، اور کلیسیا سنیں، وہ اپنے وعدے رکھے گا، وعدے پورے کرے گا۔ خدا سچا ہے اور ہر انسان جھوٹا ہے۔ ہم رومیو کے 11 باب میں آگے پڑھتے ہیں کہ کس طرح ہمیں زیتون کے درخت میں شامل کیا گیا ہے، اور میں نے یہ سب کچھ وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے کیونکہ آج اسرائیل کے متعلق بہت سی جھوٹی تعلیمات موجود ہے، یہاں تک کہ بہت سے غیر فرقہ وارانہ اور مکمل انجیل کلیسیوں میں بھی یہ تعلیم سپر سیشنزم ہے یا ریپلیسمنٹ تھیولوجی کے نام سے جانی جاتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کلیسیا نے اسرائیل کی جگہ لے لی ہے۔ دوسرے الفاظ میں آپ کلیسیا روحانی اسرائیل ہے اور کوئی حقیقی اسرائیل زمین یا یہودی قوم نہیں ہے جو اسرائیل نامی زمین کے مالک ہے۔ یہ رومن کیتھولک چرچ کا بنیادی عقیدہ ہے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے، لیکن جب سے 1948 میں اسرائیل ایک قوم بنا ہے، ان کے پوپ نے اسرائیل کا صرف 3 مرتبہ دورہ کیا ہے، کیونکہ وہ اسے خدا کی زمین کے طور پر تسلیم نہیں کرتے۔ یہی سپر سیشنزم یا ریپلیسمنٹ تھیولوجی کا ایک مطلب ہے۔ یہ رومن کیتھولک عقیدہ ہے اور بدقسمتی سے بہت سے فرقے بھی اس دھوکے دہی کو قبول کر رہے ہیں۔ اس کے ارد گرد کچھ اصلیحات بھی ہیں، جیسا کہ ڈومینینس اور کنگڈم ناؤ تھیولوجی۔ آپ نے ان کے بارے میں کچھ سنا ہوگا یا ان کے نظریات سے واقف ہو سکتے ہیں۔ ان میں سے ایک تعلیم 7 پہاڑوں کے اثرات کے بارے میں ہے، یعنی کلیسیا، میڈیا، اسکالرز، تعلیم اور کارپوریٹ دنیا پر قبضہ کر لے گا اور اچانک زمین پر ایک جلال یافتہ کلیسیا ہوگا جو خدا کی موجودگی کو لائے گا۔ لیکن سنیں، یہ گمراہی ہے، اپنی بائبل پڑھیں۔ ایک جلال یافتہ کلیسیا یسوع مسیح کی موجودگی کو زمین پر نہیں لا، بلکہ یہ مصیبتیں، تکالیف اور پیدائش کی تکلیفیں ہیں جو یہ سب کچھ لاتی ہیں۔ یہ جھوٹی تعلیمات آج کل موجود ہیں اور ان کی وجہ سے بہت سی مسیحی بھی یہودی قوم کے خلاف ہو گئے، یہاں تک کہ کچھ مسیحی کلیسیوں سے بھی سامی دشمنی پیدا ہو رہی ہے۔ کیا آپ میری بات سن رہے ہیں؟ میں یہ بات دوبارہ کہتا ہوں کہ ہمارا خدا ایک وعدہ پورا کرنے والا خدا ہے۔ یرمیہ 31 باب کی 35 اور 36 آیت میں بھی لکھا ہے کہ خداوند فرماتا ہے، دن میں سورج کو روشنی دینے کے لیے مقرر کرتا ہے، جو رات کو چاند اور ستاروں کو روشنی دینے کا حکم دیتا ہے، جو سمندر کو ابھارتا ہے، اس کی لہریں شور مچاتی ہیں، رب الفاج اس کا نام ہے۔ آیت 36 میں صرف اسی وقت جب یہ احکام میرے حضور سے غائب ہو جائیں گے، خداوند فرماتا ہے، تب اسرائیل میری نظروں میں ایک قوم ہونا بند کرے۔ اب میں آپ سب سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ آج صبح جب آپ اٹھے تو کیا آپ نے سورج کی روشنی دیکھی؟ گزشتہ رات کیا آپ نے آسمان میں چاند اور ستارے دیکھے؟ کیا آپ حال ہی میں ساحل سمندر پر گئے اور لہروں کے شور کو مچاتے ہوئے دیکھا؟ اگر یہ سب کچھ موجود ہے تو اسرائیل آج بھی ہمارے خدا کے حضور ایک قوم ہے۔ کاش خدا کے نام کی تعریف ہو۔ ہمارا خدا وعدوں کا سچا خدا ہے۔ ہائے، میں پاسٹر مائیکل یورشا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ آج آپ نے اس چھوٹے سے پیغام سے بہت برکت پائی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ مسیح کا یہ پیغام پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے آپ ہماری مدد کریں۔ اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اور آخر میں گزارش کروں گا کہ یہ کلام آپ اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ بانٹنا نہ بھولیں۔ یسوع جلد آ رہا ہے۔ آمین۔